बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम्द व सना रब्बे मेहरबान के नाम और दुरूद व सलाम शान कायनात हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। आमिर उस्मान आदिल अपने यूट्यूब चैनल के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। पेश खिदमत हैं आज की स्मार्ट हेडलाइंस। तारीख़ है 15 जनवरी सन 2022 और दिन है हफ्ता। सबसे पहले आलमी मंजरनामा। भारत के बढ़ते हुए जनूनियत पसंदी मुसलमानों पर मज़ालिम के ख़िलाफ़ बिल आखिर अक़वाम मुत्तहिदा भी बोल पड़ा है और अक़वाम मुत्तहिदा के अक़लियतों के इंचार्ज डॉक्टर फर्नांड उन्होंने मज़म्मत की है भारत की और उसको कहा है कि वो अक़लियतों के साथ बदसलूकी और मुसलमानों के साथ नस्ल कुशी से बाज आ जाए। सर्बियन आलमी नंबर 1 टेनिस स्टार जोकोविच, जिनको ऑस्ट्रेलिया में दाखिले पर वैक्सीन ना लगवाने की वजह से उनका वीज़ा मनसूख किया गया, उन्होंने अदालत से रुजू किया। अदालत ने उनकी रिहाई के हुक्म दिए और अब दोबारा ऑस्ट्रेलियन वज़ीर दाखिला ने उनका वीज़ा मनसूख कर दिया है और उनको ज़ेर हिरासत ले लिया गया है। याद रहे कि ऑस्ट्रेलियन स्टार 9 मरतबा ये ऑस्ट्रेलियन ओपन चैम्पियनशिप जीत चुके हैं और अगर वो इस बार मुकाबले में शरीक हो जाते हैं और जीतते हैं तो वो एक तारीख़ रकम करेंगे। अमेरिका हुकूमतों को गिराता रहा है और 200 साल से उसका निसफ़ कुर्राए अर्ज़ के ऊपर राज है। न्यूयॉर्क टाइम्स ने एक रिपोर्ट शाया की है जिसमें ये इंकशाफ किया गया है कि अमेरिका जो है वो पूरी दुनिया में बड़े घिनौने तरीके से जमहूरियत के नाम पर और इंसानी हकूक़ के नाम पर वो हकूक़ को पामाल करता चला आया है। बगदाद में रॉकेट हमला हुआ है अमरीकी सिफारतखाने के ऊपर। कुवैत में आयल रिफाइनरी में आग लग गई और मुतअद्दिद अफरादों की हलाक इतलात मिली हैं। भारत में कश्मीरियों की हलाकत पुरस्रार तरीके से उनको गुमशुदा करने का सिलसिला जारी है। अमरीकी पाबंदियां लगने के बावजूद शुमाली कोरिया ने एक और बैलिस्टिक मिसाइल का तजुर्बा कर दिया है। जेनेवा और पेरिस में इंकशाफ हुआ है कि 4 अमरीकी सफारती अमले के एहलकारों को पुरस्रार न्यूरोसर्जिकल सिंड्रोम होने का खदशा पैदा हो गया है और कहा यह जा रहा है कि तहकीकात के मुताबिक ये किसी साजिश का नतीजा है। भारत जनूबी अफ्रीका से टेस्ट सीरीज़ हार गया। पाकिस्तान की कौमी खबरें। कल वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने मुल्क की पहली कौमी सलामती पॉलिसी का इजरा कर दिया। आर्मी चीफ ने कहा कि इसमें मिलिट्री महज इसका एक जुज़्व है और पहली बार कौम को एक मंजिल देना, निशान मंजिल बताना और एक पॉलिसी वज़ा करना खुश आइंद है। बन्नू में पाक फ़ौज की चेक पोस्ट पर हमला हुआ, एक सिपाही शहीद हो गया। जवाबी हमले में एक दहशतगर्द मारा गया। शहबाज और नवाज़ दोनों करप्ट हैं लेकिन शहबाज शरीफ ज़्यादा करप्ट हैं, ये कहना है शेख रशीद का। उन्होंने कहा कि जो हाथ इमरान खान के सर पर है वो अपोजिशन की गर्दन पर तो आ सकता है लेकिन कभी उनके सर पर नहीं आ सकता। और अपोजिशन ने कहा कि हुकूमती वज़ीर जो हैं ये नाअहलों का एक सर्कस है। इमरान खान ने कहा है कि ज़रूरत है कि तरबियत याफ्ता हुनरमंद अफ़गानिस्तान भिजवाए जाएँ। IMF के पास मजबूरी में जाना पड़ता है और ऐसा करना सलामती के मुनाफी होता है। पेट्रोल में एक बार फिर इजाफे की तवक्को है और इम्कान है कि इस बार पाकिस्तान की तारीख़ में पहली बार पेट्रोल 150 से तजावज़ कर जाएगा। भारत के साथ अमन, हमसायों के साथ ताल्लुकात, ईरान के साथ इंटेलिजेंस शेयरिंग नई कौमी सलामती पॉलिसी का हिस्सा है। वज़ीर आला के ख़िलाफ़ उस्मा बुखारी ने इल्ज़ाम लगाया कि उनके भाई ने तोसा में DG खां में लोगों से नौकरियों के एवज़ करोड़ों रुपए हत्या लिए, जबकि तर्जुमान हसन हावर का कहना है कि ये झूठा इल्ज़ाम है। वो खातून जिसके घर से मोहरें और लेटर पैड सरकारी बरामद हुए वो लोगों को नौकरी का झांसा देकर उनके साथ फ्रॉड करती थी। वज़ीर आला ऑफ़िस की तज़ीन के लिए 4 करोड़ मांग लिए गए हैं। लाहौर में एक बड़ी पेशरफ्त हुई। मिस्र के सफ़ीर से मुलाकात हुई। वफाकी वज़ीर औकाफ़, मजहबी अमूर और सूबाई वज़ीर औकाफ़ इनके साथ, और गौर ये किया गया है कि लाहौर में जामियातुल अज़हर मिस्र का कैंपस कायम किया जाएगा। कोरोना बूस्टर के लिए हुकूमत ने उम्र की हद कम कर दी है। अब 18 साल के शहरी भी ये बूस्टर डोज लगवा सकते हैं। बारिशें और बर्फ़बारी का एक और सिलसिला शुरू हो रहा है अगले हफ्ते से और पाकिस्तान उसकी लपेट में है। ओमिक्रॉन माहिरीन का कहना है
کہ کچھ دن کے بعد کم ہونا شروع ہو جائے گا۔ لاہور میں ایک بار پھر جو پنجاب کے ٹریفک کے ڈی آئی جی ہیں انہوں نے پابند کر دیا ہے کہ جس بھی ضلع میں ڈرائیونگ کا ٹیسٹ ہوگا اس کی سی ڈی وہ ہیڈ آفس کو بھجوانا ہوگی۔ اسلام آباد کی ہائی کورٹ نے جسٹس ثاقب نثار کی مبینہ آڈیو جو لیک ہوئی تھی اس کا فرانزک کرانے کے لیے آفر کر دی۔ درخواست گزار کی درخواست پر سماعت کے دوران عدالت نے کہا کہ اس کا دنیا کی بہترین فرانزک جو لیبس ہیں وہاں سے آڈٹ کروایا جا سکتا ہے، لیکن اس کا خرچہ کون برداشت کرے گا؟ درخواست گزار کا کہنا تھا کہ اس کا خرچہ وفاقی وزارت قانون برداشت کر سکتی ہے۔ سپریم کورٹ نے قرار دے دیا ہے کہ جمہوریت وہ قانون کی عملداری سے پائیدار ہوتی ہے، شخصیات کی مضبوطی سے نہیں۔ لاہور میں سندر انڈسٹریل اسٹیٹ میں ایک فیکٹری کے گارڈز میں ٹک ٹاک کا جنون تھا، وہ ایک گارڈ کی جان لے گیا۔ حسن نامی گارڈ، اسامہ نامی گارڈ ٹک ٹاک بناتے ہوئے اس نے اس کی گردن پر پستول رکھا، اس سے ٹریگر دب گیا، گولی چل گئی اور حسن موقع پر جاں بحق ہو گیا۔ پولیس نے اسامہ کو زیر حراست لے لیا ہے۔ رضوان عرف وکی جو نون لیگ کے ایم پی اے بلال یاسین پر قاتلانہ حملے کا مرکزی کردار ہے، اس کے گھر سے گارڈز کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ عاطف اسلم اور آئمہ بیگ دونوں مل کر پی ایس ایل کا جو آفیشیل سانگ ہے اس میں اپنی پرفارمنس دکھانے کے لیے تیار ہیں۔ یہ تھا آج کا عالمی منظرنامے کے بعد قومی منظرنامہ۔ بڑھتے ہیں اب ضلع گجرات کی خبروں کی جانب۔ کل گجرات کے حاجی اورنگزیب بٹ جو کہ نون لیگ کے رہنما ہیں، جن کے خلاف کیس ہے گجرات بیوٹیفیکیشن اور ساتھ رمضان شوگر مل کا، وہ پیش ہوئے شہباز شریف اور حمزہ شہباز کے ساتھ عدالت میں، اور عدالت نے ان کو نیب کورٹ سے رجوع کرنے کا حکم دے دیا ہے۔ پنجاب اسمبلی سے ایک پرائیویٹ بل منظور کیا گیا ہے جس کی روح سے آئندہ تمام جو نجی یونیورسٹیز ہیں ان کی مانیٹرنگ کی جا سکے گی، اور اگر وہ خلاف گئے قواعد و ضوابط کے تو ان کا چارٹر کینسل کیا جا سکتا ہے۔ شافع حسین چودھری شجاعت حسین کے صاحبزادے جو کہ پاکستان کبڈی فیڈریشن کے صدر بھی ہیں، ان کی زیر نگرانی پاکستان کی نیشنل کبڈی چیمپئن شپ جاری ہے۔ آرمی نے پنجاب کو کوارٹر فائنل میں شکست دے دی اور پنجاب پولیس نے نارتھ پنجاب کو شکست دے کر سیمی فائنل کے لیے کوالیفائی کر لیا ہے۔ اسٹوڈنٹس گینگ جو پورے ضلع میں سرگرم ہیں، آئے روز ان کی خبریں آتی ہیں، کہیں وہ کالجوں کے سامنے ہلڑ بازی کرتے ہیں، کہیں وہ دوسرے گروہوں پر حملہ کرتے ہیں، ان کی ویڈیوز وائرل ہوتی ہیں، ٹک ٹاک بنتی ہیں، اسلحہ لہراتے ہوئے، ڈنڈے لہراتے ہوئے۔ ڈی پی او گجرات نے فیصلہ کیا ہے کہ ان اسٹوڈنٹ گینگز کے خلاف کریک ڈاؤن کیا جائے گا۔ پورے ضلع کے تھانوں کو اطلاع کر دی گئی ہے، اور جہاں جہاں ایسا واقعہ سامنے آیا ان طلبہ اور طلبہ کے نام پر بدتمیزی کرنے والوں کو زیر حراست لے لیا جائے گا۔ گجرات کے پنکھوں کے حوالے سے انکشاف ہوا ہے کہ غیر معیاری پنکھے فروخت ہوتے ہیں مارکیٹ میں۔ اب حکومت نے اس کا نوٹس لیتے ہوئے یہ قرار دیا ہے کہ حکومت کی اجازت کے بغیر، منظور شدہ پنکھوں کے بغیر کوئی پنکھا فروخت نہیں کیا جا سکے گا۔ سیاست میں جنوری کی دھند سردی میں N71 واحد وہ حلقہ ہے جہاں ماحول گرم ہے۔ چودھری وجاہت حسین آئے روز کوئی ایسا بیان دیتے ہیں جو سیاسی ماحول کو گرما دیتا ہے۔ گزشتہ روز انہوں نے ظہور الہی ہاؤس کوٹلہ میں عمائدین اور معززین کے اکٹھ سے بات کرتے ہوئے دوبارہ یہ چیلنج دیا کہ وہ کاغذی شعروں کو بتا دینا چاہتے ہیں کہ وہ ان کی ایک پھونک کی مار ہیں اور وہ مٹی کے بت ہیں، اور مزید انہوں نے کہا جس نے ہمارے ووٹر کی طرف آنکھ اٹھا کر دیکھا ہم اس آنکھ کو نکال دینے کی طاقت رکھتے ہیں۔ بہت شکریہ ناظرین، یہ تھا آج کا سمارٹ ہیڈ لائنز۔ مجھے دیجیے کل تک کے لیے اجازت اور اپنا رکھیے خیال۔